بعد مدد دعا اور آئے خسرا کلی کرم سا ہرا ہر ہرا رائے گنج تک رائے ساری پریشانی بہتر کوئی آدمی تمہارے در پہ اشرف فیض کا دریا ابلتا ہے، تمہارا نام لینے سے سکون اس دل کو ملتا ہے، کوئی کیسا بھی ہو اشرف تمہارے در پہ پلتا ہے، جو تم چاہو تو پھر وہ بھی ولی بن کر نکلتا ہے۔ جس وقت کرم کی بڑی نظر طوفان سے کشتی نکل گئی، مخدوم اشرف کا کرم ہے یہ، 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 مخدوم اشرف کا کرم ہے یہ۔ جب اشرف کا در ملا مجھے تقدیر ہی میری بدل گئی، تقدیر ہی میری بدل گئی، تقدیر ہی میری بدل گئی۔ جس وقت کرم کی بڑی نظر طوفان سے کشتی نکل گئی، مخدوم اشرف کا کرم ہے یہ، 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 مخدوم اشرف
हकीकी अता किया, खतरे को दरिया बना दिया, मुझे इश्क हकीकी अता किया, खतरे को दरिया बना दिया। बलिहारी मैं अपने अशरफ के, बलिहारी मैं अपने अशरफ के, मुझे लाइला से मिला दिया। मखदूम अशरफ का करम है ये, करम है ये, करम है ये। सब भूल गए, हम छाप तिलक सब भूल गए, हम ज़मीं फलक सब भूल गए, हम ज़मीं फलक सब भूल गए, हम छाप तिलक सब भूल गए, हम ज़मीं फलक सब भूल गए। बस याद है अशरफ का जलवा, बस याद है अशरफ का जलवा, बस याद है अशरफ का जलवा। दुनिया का सबक सब भूल गए, मखदूम अशरफ का करम है ये, मखदूम अशरफ का करम है ये, मखदूम अशरफ का करम है ये। मखदूम अशरफ का करम है ये, मखदूम अशरफ का करम है ये, मखदूम अशरफ का करम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त आप देख रहे हैं कि ये मेरे पीछे ये नीर का पानी है। ये वो पानी है कि जिसे अल्हम्दुलिल्लाह पीने के बाद बंदा शिफा याब हो जाता है, जिससे लोग अपने घर तबरुकन ले जाते हैं। और चाहे कितना ही कोई बीमार हो, चाहे कोई आसेब ज़दा हो, चाहे किसी को किसी ने जादू किया हो, चाहे कितना ही ख़तरनाक करनी टोटका कुछ भी हो, अगर ये पानी पी लिया जाए तो अल्लाह ताला फ़ौरन शिफा अता फरमाता है। यहाँ आप देख रहे हैं कि बहुत सारे लोग इस पानी को पी भी रहे हैं और इस पानी से नहा भी रहे हैं, वज़ू भी कर रहे हैं, बोतल में भर के अपने घर भी ले जाते हैं। यहाँ तक कि कोई वेंटिलेटर पर हो, कोई ऐसा हो जो टीबी का मरीज़ हो, शुगर का मरीज़ हो, कोई ऐसा हो जिसका ब्लड प्रेशर हाई या लो होता हो, कोई ऐसा हो कि जिससे स्किन की बीमारी हो, कोई ऐसा हो कि जो सफ़ेद दाग का मरीज़ हो, कोई कोढ़ का मरीज़ हो, कोई अंधा हो, नाबीना हो, कोई अगर ऐसा हो कि जो बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक बीमारी में मुब्तला हो चुका है और वो दुनिया की दवा कर कर के बिल्कुल लाचार हो गया, अब उसे कोई रास्ता समझ में नहीं आता। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जब वो मखदूम सिन्ना रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में आता है और यहाँ सलामी देने के बाद जब इस नीर की तरफ बढ़ता है और इसका पानी वो पी लेता है या इससे वुज़ू कर लेता है, इससे नहा लेता है, तो अल्लाह ताला उससे जिस्मानी और रूहानी तमाम अमराज से शिफाए कुल्ली अता फरमाता है। सुभान अल्लाह। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, एक मरतबा हुज़ूर मखदूम सिमनानी रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में 3 ऐसे लोग आए जो बज़ाहिर वज़ाक़ता तो ऐसा रखते थे कि वो कोई मौलवी है, कोई बड़े इल्मी सलाहियत रखते हैं, लेकिन वो आए थे माज़अल्लाह मजाक मस्खरी के लिए, वो माज़अल्लाह आपकी तज़लील के लिए आए थे। और आने के बाद वो ये कहते हैं कि आपको जहांगीर का लक़ब किसने दिया? आपने फरमाया कि मुझे लक़ब मेरे पीरो मुर्शिद हज़रत शेख अलाउद्दीन पंडवी रहमतुल्लाह अलैह ने दिया। तो उन लोगों ने माज़अल्लाह इस बात पर भी बहस किया और आपको माज़अल्लाह वो ये चाहते हैं कि किसी तरह वो आपको माज़अल्लाह नीचा गिरा दे। लेकिन याद रहे कि अल्लाह के जो वली होते हैं, दुनिया वाले लाख कोशिश करें लेकिन इससे उनका कुछ नहीं बिगड़ता, लेकिन जो उनकी शान में गुस्ताखी या बेअदबी करता है तो उसी की दुनिया व आखिरत तबाह व बर्बाद हो जाती है। हुज़ूर मखदूम सिन्ना रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में जैसे उन 3 बज़ाहिर वज़ाक़ता जो मौलवी नज़र आते थे, बज़ाहिर बहुत ही नेक और इस्लामी स्कॉलर नज़र आते थे, वो आए थे मजाक के लिए, बहस करने के लिए। जब उन्होंने फिर 12 यही सवाल किया कि आपको जहांगीर का लक़ब किसने दिया, किसने कह दिया आप जहांगीर हो, आप जलाल में आ गए और आपने फरमाया कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं जहांगीर भी हूँ और जानगीर भी हूँ। आपने फरमाया मैं जहांगीर भी हूँ और जानगीर भी हूँ। बस आपने जैसे ही ये फरमाया, वो तीनों मौलवी जो बज़ाहिर आपका मजाक उड़ाने आए थे, वो तड़प के ज़मीन पर उनका दम निकल गया।
فوراً ان کی جان نکل گئی، وہ مر گئے۔ اب جیسے ہی زمین پہ آ گرے اور ان کی موت واقع ہوئی، آپ کو رحم آیا۔ تھوڑی دیر کے بعد آپ فوراً قریب گئے، آپ نے قم باذن اللہ کہا، اور پھر وہ تینوں اٹھ کے کھڑے ہوئے اور آپ کے قدموں پہ گر کے آپ کے ہاتھ پہ توبہ کر۔ سبحان اللہ۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوان ہو، تو یہ شان حضور مخدوم سمنانی رحمۃ اللہ علیہ کی، اللہ تعالی ہم سب کو ان کا صدقہ عطا فرمائے، اور ان کے صدقے میں آنے والے تمام زائرین، حاضرین اور اس وقت جو اس ویڈیو کو سن رہے ہیں سامعین، اللہ ہم سب کا بیڑا پار فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا نور اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، الحمدللہ اس وقت ہم حضور سیدنا غوث العالم سید مخدوم اشرف سمنانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ کی مزار اقدس کے بالکل قریب ہے، اور الحمدللہ بہت ہی ہمیں خوشی و مسرت کی بات ہے کہ ہم آپ کے سامنے اب انشاءاللہ سوان حضور مخدوم اشرف رحمۃ اللہ تعالی علیہ میں آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، آپ کی ولادت بسعادت 712 ہجری کو ایران شریف میں ہوئی۔ آپ کی ولادت کا واقعہ کچھ اس طرح ہے کہ آپ کے والد محترم سلطان سید ابراہیم رحمۃ اللہ تعالی اور آپ کی والدہ ماجدہ حضرت سیدہ بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کہ جن کے یہاں اولاد میں بیٹے نہیں تھے، لیکن ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ آپ سمنان میں ایک محل کے باہر حرم شریف میں موجود تھے۔ آپ بہت بڑے اللہ کے ولی اور وقت کے سلطان تھے۔ آپ اور آپ کی اہلیہ محل کے باہر حرم شریف میں موجود تھے کہ اسی دوران سمنان کے ایک بڑے بزرگ جو مجذوب تھے حضرت شیخ ابراہیم رحمۃ اللہ علیہ، ان کا گزر ہوا، اور جیسے ان کا گزر ہو رہا تھا تو حضرت سید ابراہیم رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ اور آپ کی اہلیہ، آپ کی وائف زوجہ، وہ دونوں بھی ادب سے کھڑے ہو گئے اور ان کے احترام میں کھڑے ہو کر انہیں اپنی جگہ پر بٹھا دیا اور ان کے سامنے ہاتھ باندھ کر کے کھڑے ہو گئے۔ حضرت ابراہیم مجذوب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو یہ ان کی ادب بہت پسند آئی، یعنی ادب کرنا، تعظیم کرنا پسند آیا، اور پھر ہوا یوں کہ انہوں نے پوچھا کہ ابراہیم کیا چاہتے ہو؟ تم یہی چاہتے ہو نا کہ تمہیں اللہ بیٹا عطا فرمائے؟ تو حضور سیدنا ابراہیم رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے کہا کہ ہاں بالکل، میں یہ چاہتا ہوں کہ میرے یہاں کوئی بیٹا ہو۔
क्योंकि आपके यहाँ कोई बेटा नहीं था। तो हुआ यूँ कि हज़रत इब्राहिम मजज़ूब रहमतुल्लाह अलैह ने दुआ दी कि अल्लाह ताला आपको नेक सालेह बेटा अता फरमाए। सुभान अल्लाह। कुछ दिनों के बाद रहमतुल आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत सैयद सुल्तान इब्राहिम रहमतुल्लाहि ताला अलैह उनके ख्वाब में तशरीफ़ लाए और मेरे आका अलैहिस्सलाम ने बशारत दी कि इब्राहिम तुम्हारे यहाँ एक बेटा, दो बेटे पैदा होंगे, जिनमें से एक का नाम अशरफ होगा और दूसरे का नाम एराफ होगा। सुभान मेरे अल्लाह। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अशरफ वो वक्त का वली होगा, सुभान उसकी अल्लाह। तरबियत अच्छे अंदाज में करना। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवान हो, फिर हुआ यूं ही कि हज़रत सैयदना सुल्तान इब्राहिम रहमतुल्लाह अलैह उनके यहाँ दो बेटों की विलादत हुई, जिनमें से एक का नाम हज़रत एराफ और दूसरे हज़रत सैयदना मोहम्मद अशरफ, जिन्हें दुनिया मखदूम सिमनानी रहमतुल्लाह अलैह के नाम से जानती है। सुभान आपकी अल्लाह। विलादत बसादत हुई और अभी उम्र आपकी बढ़ी और 14 साल उम्र हुई कि आप कुरान हाफिज हो गए। सुभान अल्लाह। कुरान हाफिज नहीं बल्कि 14 साल की उम्र में आपने इल्म फिक्र में, इल्म हदीस में आपने महारत हासिल की। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवान हो, हुजूर मखदूम सिन्ना रहमतुल्लाह अलैह, आप वो बुजुर्ग है कि आपको तारिकुस सल्तनत भी कहा जाता है कि आपको वालिद की तरफ से सल्तनत मिली थी, लेकिन आपने सल्तनत को ठोकर मार दिया और आपने अल्लाह का जिक्र पसंद फरमाया। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवान हो, हुजूर मखदूम सिन्ना रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में एक तोता भी रहा करता था और वो तोता कोई मामूली तोता नहीं था, बल्कि ये वो तोता था जो हाफिज कुरान था। सुभान अल्लाह। वो हाफिज कुरान भी हुजूर मखदूम सिन्ना रहमतुल्लाह अलैह की नज़र से बना था कि आपने एक ऐसी नज़र उस पर डाली कि वो कुरान हाफिज हो गया और वो रोज़ाना कुरान पाक पढ़ कर आपको सुनाया करता था। सुभान अल्लाह। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवान हो, हुजूर मखदूम सिन्ना रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में एक बिल्ली भी रहा करती थी और वो बिल्ली का काम यूँ था कि जब कभी आपकी खानकाह में, आपके दरबार आलिया में जितने मेहमान आने वाले होते तो वो बिल्ली एक मरतबा म्याऊं करती, आवाज़ करती, तो समझ जाती कि एक मेहमान आने वाला है। अगर 2 मरतबा करती तो मालूम होता कि 2 मेहमान आने वाले हैं। अगर वो 10 मरतबा करती तो सब जान जाते कि 10 लोग आने वाले हैं। तो उस तरीके से फिर आपकी खानकाह में खाना बनाया जाता, लंगर इस तरह बनाया जाता था। लेकिन एक मरतबा ऐसा हुआ कि बिल्ली ने 10 मरतबा आवाज़ की, लेकिन आने वालों की तादाद 11 की होगी। अब जब 11 लोग बैठ गए तो फिर जो मुरीद खास जिन्होंने खाना बनाया था वो थोड़ा सी टेंशन फिक्रमंद हो गए कि यहाँ खाने वालों की तादाद ज़्यादा है, लेकिन बिल्ली ने जितनी मरतबा जिस तरह आवाज़ की थी तो मैंने उतना ही खाना बनाया। अब हुजूर मखदूम अशरफ सिमनानी रहमतुल्लाह अलैह उसकी तरफ देखने लगे तो हुआ यूँ कि जैसे ही आपने देखा तो उसने, उस मुरीद खास ने कहा कि बाबा इसमें मेरी गलती नहीं है, बल्कि बिल्ली ने जितनी मरतबा कहा था मैंने उतना ही खाना बनाया है, उतने लोगों के हिसाब से। हुआ यूँ कि बिल्ली फिर उस एक शख्स जो 11वां नंबर का था उसकी गोद में जाकर उसने पेशाब कर दिया। अब जैसी पेशाब की अब फौरन वो शख्स उठ खड़ा हुआ। बज़ाहिर तो उसने बहुत अच्छा लिबास पहना था, उसके जिस्म पर अच्छा लिबास था, सर पर अच्छी टोपी थी, लेकिन वो आया था बहरूपिया था। वो यहाँ देखने आया था तो इस दरबार में होता क्या है, यानी उसकी नीयत में फतूर था, उसकी नीयत खालिस नहीं थी। तो मालूम हुआ कि बिल्ली ने उतनी मरतबा ही कही कि जितने लोग आने वाले थे, वो एक एक्स्ट्रा था। मालूम हुआ कि मखदूम सिन्ना रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में रहने वाली बिल्ली भी बाकरामत होती है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवान हो, एक मरतबा ऐसा भी हुआ था कि बिल्ली उस खाना बनाने वाले बावर्ची के करीब गई और जाकर उसने खूब आवाज़ की, लेकिन वो समझ ना सका। हुआ यूँ था कि खाने की जो देग थी जिसमें खाना बन रहा था उसमें एक जहरीला सांप गिर चुका था और बिल्ली आवाज़ कर रही थी, बताना चाहती थी कि किसी तरह से ये खाना अब उंडेल दिया जाए और मुरीदीन को, आने वाले मुहिब्बीन को, चाहने वालों को ये खाना ना दिया जाए, वरना उनके लिए ये तकलीफ का बाइस होगा। लेकिन अब उन बिल्ली ने बहुत आवाज़ की, लेकिन वो खाना बनाने जिसने बनाया था उससे समझ में ना आया। अब हुआ यूँ कि फिर आखिरकार उस बिल्ली ने उस देग में, जलते हुए चूल्हे में उसने छलांग लगा दी। जैसे वो जाकर उसके अंदर जा बहक हो गई, उसका इंतकाल हुआ। लेकिन हुआ यूँ कि हज़रत मखदूम सिन्ना रहमतुल्लाह अलैह जब आप उस देग के करीब आए तो आपने क्या देखा कि उसमें बिल्ली तो मरी पड़ी है, लेकिन एक बहुत बड़ा दहा साहब भी मौजूद है, एक बहुत बड़ा सांप मौजूद है। आप समझ गए, आपने फरमाया कि ये बिल्ली ना चाहती थी कि आने वालों को तकलीफ पहुंचे, तो उसने अपनी जान देना गवारा की, लेकिन आने वाले ज़ायरीन को तकलीफ पहुंचे उसने ये गवारा ना किया।
میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پیارے دیوان ہو تو حضور مخدوم اشرف سمنانی رحمۃ اللہ علیہ، اللہ تعالیٰ نے آپ کو با کرامت بنایا، اللہ نے آپ کو وہ عزت و مقام عطا فرمایا۔ ایک مرتبہ آپ کا گزر امیر تیمور کی سلطنت سے ہوا تو اس نے آپ کو دیکھا، بہت ہی اچھے سے آپ کا استقبال کیا، اور پھر اس نے کہا کہ بابا آپ کہے تو جہاں تک آپ کی نظر جائے گی وہاں تک کی سلطنت میں آپ کو تحفے میں دے دوں، وہاں تک کی زمین میں آپ کے حوالے کر دوں گا۔ تو حضور مخدوم سمنہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ جہاں تک میری نظر جائے گی تم وہاں تک نہیں دے سکو گے، اور آپ نے اتنا کہنے کے بعد اپنا دستے پاک اس کے سر پر رکھا، جیسے ہی رکھنا تھا آپ نے فرمایا کیا دیکھ رہا ہے؟ تو اس نے کہا میں یہیں سے مدینہ منورہ اور مکہ معظمہ دیکھ رہا ہوں۔ سبحان اللہ، فرمایا کہ اب بتا کیا تو وہاں تک کی زمین دے سکتا ہے؟ تو وہ شرمندہ ہو گیا اور کہا کہ بابا میں اتنا تو نہیں دے سکتا۔ معلوم ہوا کہ حضور مخدوم سمنہ رحمۃ اللہ علیہ آپ رہتے سمنان میں تھے لیکن یہیں سے مدینہ منورہ بھی دیکھ رہے تھے۔ سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ اپنے ولیوں کو وہ طاقت دیتا ہے کہ جب آپ یہیں سے رہ کر مدینہ منورہ دیکھ سکتے ہیں تو یقیناً آنے والے زائرین کے دل میں کیا چل رہا ہے، کس کے دل میں کیا خواہش ہے، مخدوم سمنہ اسے بھی دیکھ رہے ہیں۔ سبحان اللہ۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوان ہو، اور یقیناً یہ بارگاہ اتنی عظیم بارگاہ ہے کہ یہاں آنے والا اگر کوئی کتنا ہی بھاری جادو میں مبتلا ہو، کسی کو کیسا ہی کتنا سحر جنات ہو، اور جنات ایسا جو بالکل بھاری بھرکم جو چھوڑتا نہ ہو، لیکن اس کے باوجود یہاں آنے کے بعد اگر وہ نیر کے پانی سے نہائے، اگر اسے پی لے تو اللہ اسے شفا عطا فرماتا ہے۔ کیونکہ بہت سارے ایسے بھی جادو ہوتے ہیں جو کسی نے بھیجا ہوا ہے، کسی نے جنات بھیجا ہوا ہے، اور ایسا ہے کہ جو نکلنے کا نام نہیں لیتا، کوئی چاہے کتنا ہی دے ہو، کوئی کتنا ہی بالکل خطرناک جنات بلکہ ان کا سردار بھی ہو، لیکن یہاں آنے کے بعد اگر دور ہی سے گنبد پر نظر پڑتی ہے تو وہ جل جاتا ہے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوان ہو تو حضور مخدوم سمنہ رحمۃ اللہ علیہ یہ وہ عظیم بارگاہ ہے کہ انہیں غوث العالم کہا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بہت اونچا مقام عطا فرمایا۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو حضور سید مخدوم اشرف سمنانی رحمۃ اللہ علیہ کا صدقہ عطا فرمائے۔ یہ وہ عظیم بارگاہ ہے کہ پوری دنیا بھر میں 832 ہجری کو آپ کا وصال ہوا، 28 محرم الحرام شریف کو آپ اس دنیا دار فانی سے بظاہر پردہ فرما گئے، لیکن ہر سال آپ کا عرس پاک بڑی دھوم دھام سے منایا جاتا ہے۔ سبحان اللہ۔ اور آپ کے یہاں ایک چراغ بھی ملتا ہے جو مخدوم سمنہ رحمۃ اللہ علیہ کا چراغ کہا جاتا ہے۔ یہ وہ چراغ ہے کہ اگر اس سے جلایا جائے اور گھر میں رکھا جائے، گھر والے سارے لوگ مل کر اگر اس وقت دعا کرے تو یقیناً اگر کوئی کتنا ہی سخت بیماری میں مبتلا ہو، اگر نازک حالت بھی ہو، اللہ اسے بھی شفا عطا فرماتا ہے۔ سبحان اللہ۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں آپ کو پردہ فرما کر 1000 سال سے بھی زیادہ کا عرصہ گزر چکا ہے، لیکن اس کے باوجود آج بھی الحمدللہ آپ کے دیوانے پوری دنیا بھر میں موجود ہیں اور آپ کی بارگاہ سے لوگ فیض حاصل کرتے ہیں۔ اللہ ہم سب کو بھی حضور مخدوم سمنانی رحمۃ اللہ علیہ کا صدقہ عطا فرمائے، آمین۔